पीटीआई के एमएनएस को धमका के देख लिया, उनके अहलो अयाल को उठा के देख लिया, तमाम जगहों पे रेट को लगा के देख लिया और बिलाखिर 2/3 अक्सरियत का अदद पा के देख लिया। सुप्रीम कोर्ट का एक फैसला आया और तमाम हरबे जो है उसको मलिया मेट कर गया। आप सब पर सलामती हो, मैं यासिर रशीद हूं और आप मेरा वीलॉग देख रहे हैं। नाज़रीन, आज के दिन जब बातें ये गर्दिश कर रही थी कि पार्लियामान के अंदर अददी अक्सरियत जो है वो हुकूमत ने हासिल कर ली है, जब बात ये भी चल रही थी कि बहुत सारे लोग जो हैं वो तोड़ लिए गए हैं, मौलाना ना माने या वो ना माने, इत्तेहादी चले जाएं तो हमने इतने लोग तोड़ लिए हैं, तो उसके पीछे की बुनियादी वजूहात थी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग किस तरीके से टूट सकते हैं। अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग टूटते हैं और इनकी आइन साजी में या कानून साजी में वो फ्लोर क्रॉसिंग करते हैं तो फिर उनके ऊपर तो डिस्क्वालिफिकेशन की तलवार लटकने लगेगी, तो कैसे होगा। तो मैं उसकी बुनियादी तौर पे आपको मंतिक समझाता हूं। जब सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दिया, 13 रुकनी लार्जर बेंच जो फुल कोर्ट था उसने बैठ के फैसला ये किया 8-5 के तनासुब से कि नशिस्तें मखसूस जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मिलनी चाहिए। तो उस वक्त ये सारे लोग जो थे ये सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के थे। अब जब ये सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के लोग थे और इनको सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल का माना हुआ था, तो फिर फैसला ये हुआ कि जो पहले एफिडेविट अपने जमा करवा चुके हैं, यानी बयान अल्फी जिन्होंने पहले जमा करवाया, वो तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ही हो जाएंगे। जो बकिया 41 आजाद उम्मीदवार रह गए हैं वो क्या करेंगे, जो सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के अंदर गए हुए थे वो दोबारा से अपने हलफनामे जमा करवाएंगे, तो फिर जाके वो जिस जमात में जाना चाहें वो उस जमात में जा सकते हैं। वो उठे, उन्होंने अपने हलफनामे जमा करवा दिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से, यानी फिर वो सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के रहनुमा भी ना रहे, उनके मेंबर भी ना रहे, वो सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल से भी निकल गए। और इलेक्शन कमीशन ने क्या किया कि इलेक्शन कमीशन ने उन्हें बतौर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ना माना। वो 41 मेंबरान को उन्होंने रखा क्योंकि 15 दिन का वक्त दिया गया था सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की तरफ से कि 15 दिन है, 15 दिनों में आप जाके शमूलियत इख्तियार कर सकते हैं किसी भी जमात में। इलेक्शन कमीशन ने वहां पे होशियारी दिखाई और इलेक्शन कमीशन सुप्रीम कोर्ट में चला गया कि हम तजब्जुब का शिकार हैं कि आइन के अंदर ये 15 दिन वाली मोहलत तो है नहीं कहीं पे, तो आपने ये जो 15 दिन की उन्हें मोहलत दी है ये किन बुनियादों पर दी है ये जरा क्लियर कर दें। वो जब लेके मामला उधर गया तो सुप्रीम कोर्ट की चल रही थी छुट्टियां। काजी फाइज ईसा साहब जो थे वो ये कोशिश के अंदर थे कि किसी ना किसी तरीके से ये जो तरमीम के हवाले, तरमीम से पहले पहले जो केस नजर सानी के हवाले से है वो छुट्टियों के अंदर ही निपटा दिया जाए। लेकिन काजी फाइज ईसा साहब का ये कुली तौर पे इस्तेहकाक बाकी नहीं रहा था, वो खुद ये फैसला नहीं कर सकते थे क्योंकि काजी फाइज ईसा साहब ही उस फैसले के इंडोर्समेंट के अंदर शामिल थे कि इस तरह के केसेस का अगर फैसला करना है तो वो आर्टिकल 184 के तनाजुर में वो सीनियर मोस्ट 3 जजेस करेंगे, जिसमें काजी फाइज ईसा साहब हैं, उनके बाद जस्टिस मंसूर अली शाह साहब है, फिर मुनीम अख्तर साहब है, तो वो तीनों बैठ के फैसला करेंगे। अब काजी साहब एक तरफ थे, 2 जजेस एक तरफ थे, तो फिर यूं क्या हुआ कि उन्होंने ये फैसला नहीं किया कि छुट्टियों के अंदर ये केस लगा लिया जाए। फिर हुआ क्या कि छुट्टियों के बाद के दिन आया। छुट्टियों के बाद के दिन में बातें ये चल रही थी कि इस वक्त हुकूमत जो है उसने अपने दाने पूरे कर लिए, यानी अपने नंबर्स पूरे कर लिए। सारे लोग सोच रहे थे डिस्क्वालिफिकेशन हो सकती है, लेकिन हुकूमत ने यहां पर चालाकी क्या दिखाई कि वो जो 41 मेंबर्स थे उनमें से चुना गया, टारगेट उनको किया गया कि वो 41 तो अभी तक आजाद हैं क्योंकि इलेक्शन कमीशन ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का उनको नहीं माना। और आज के दिन अगर वोटिंग के अंदर उनको शामिल कर लिया जाता है तो फिर होगा क्या कि वोटिंग में शामिल कर लिया जाएगा तो बतौर आजाद उम्मीदवार उनका वोट माना जाएगा, और बाद में अगर सुप्रीम कोर्ट वो क्लैरिफिकेशन भी दे दे तो तब भी ये कहा जाएगा कि उस वक्त तक सुप्रीम कोर्ट की क्लैरिफिकेशन नहीं आई थी, इसलिए डिस्क्वालिफिकेशन की क्लॉज जो है वो इनके ऊपर इंप्लीमेंट नहीं होती, इसलिए ये नाहल नहीं होते। तो ये वक्त गुजार के आगे के फैसले का इंतजार करना था। लेकिन आज पार्लियामान का इजलास जारी था और किसी के वहमो गुमान में भी नहीं था कि आज के दिन जो है सुप्रीम कोर्ट फैसला जारी कर देगी। सुप्रीम कोर्ट के 8 जजेस ने आज एक तफसीली फैसला जारी किया। उन्होंने ये कहा कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने जो सुप्रीम कोर्ट से रुजू किया है ये ताखीरी हरबा आजमाया गया। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को तमाम लोगों को जिन्होंने बयान हल्फी जमा करवा दिए हैं उनको उसी जमात का
رہنما مانا جائے گا جس جماعت کے ایفیڈیوٹ ان کی طرف سے جمع کروائے گئے۔ اب وہ 41 آج ہی کے دن سپریم کورٹ کے حکم پہ، حالانکہ اس کا نوٹیفکیشن ابھی الیکشن کمیشن نے جاری کرنا ہے، وہ کرے نہ کرے، آج کے دن کرے، 4 دن بعد کرے، یا جس طریقے سے کرے، کیونکہ مختصر حکم نامے کے پیراگرافز 3، 4 اور 5 کے اندر یہ لکھا گیا ہے کہ فیصلے کو مانا جائے گا، اٹھائے گئے تمام نکات کو فیصلے کے اندر نظر انداز کیا گیا ہے، اور اقلیتی ججز نے بھی تحریک انصاف کی قانونی پوزیشن کو تسلیم کیا ہے۔ یہ اس فیصلے کے اندر لکھا گیا، یعنی اب سے وہ 41 جو تھے وہ بھی کیا ہوئے؟ پاکستان تحریک انصاف کے رہے۔ اب یوں مجموعی طور پہ 90 سے زائد ہو گئے۔ اب جس وقت میں یہ ویلاگ ریکارڈ کر رہا ہوں، ابھی تک وہ قانون سازی یا آئینی ترمیم کے اوپر بات نہیں ہوئی۔ اب اس کے بعد ہو جاتی ہے، یا پھر یہ فیصلے کے بعد چپ اختیار کر لیتے ہیں، نئی اسٹریٹجی بناتے ہیں، یہ تو بات کا معاملہ ہے۔ لیکن اگر اب قانون سازی کوئی ہوتی ہے اور اس میں ووٹنگ کروائی جاتی ہے، اور ووٹنگ میں جن افراد کے بارے میں باتیں کی جا رہی تھیں کہ یہ پاکستان تحریک انصاف کے حق میں ووٹ نہیں دیں گے یا ان کے ساتھ نہیں بیٹھے رہیں گے، اپوزیشن بینچز کا حصہ نہیں بنیں گے، یہ فلور کراسنگ کر جائیں گے، تو اب ان کے اوپر ڈسکوالیفیکیشن کی کلاز جو ہے وہ عائد ہو جائیں گی۔ اب آپ یہ دیکھیے کہ کیا ہوا ہے آج کے دن، یعنی کتنا سوچا، سارا کچھ کیا بقول پاکستان تحریک انصاف۔ میں تو ابھی اس کی کنفرمیشن نہیں کر سکتا، پاکستان تحریک انصاف والے کہتے ہیں کہ دھمکایا گیا ہے، کسی کو کہا گیا کرپشن کے کیسز، لیکن ابھی تک بازوبان کسی متاثرہ کے یا متاثرین کے ہم نے ابھی تک نہیں سنا کہ کسی نے آ کے کہا ہو کہ اس طریقے سے دھمکایا گیا۔ سعد اللہ بلوچ کے بارے میں بات ہوئی، بہت سے اور لوگوں کے بارے میں بھی باتیں ہوئی کہ یہ اس طرح ہو گئے، لیکن اگر وہ حلف نامے اپنے جمع کروا چکے ہیں تو نہیں ہو سکتا۔ مبارک زیب کے بارے میں بات ہوئی کہ اپنے بھائی سے وہ دغا کر گیا، تو اس نے کہا جی کہ میرے بارے میں 2-4 کروڑ کی بات ہو رہی ہے، یہ 2-4 ارب بھی ہوتے تو میں اپنے بھائی سے غداری نہ کرتا، مرحوم بھائی سے۔ تو اس نے یہ پیغام دیا تھا، لیکن اس کے بارے میں باتیں بہت سی ہو رہی تھیں۔ لیکن یہاں پہ کوئی بھی اب باتیں ہوں، کوئی بھی پریشر ہو، فلور کراسنگ جو ہے وہ ڈسکوالیفیکیشن کی کلاز کو فائنل کر دے گا۔ لیکن جس طریقے سے آج وضاحت کے اندر یہ بھی کہا گیا کہ اگر اس کے اوپر عمل درآمد نہیں ہوتا یا تاخیری حربے پھر آزمائے جاتے ہیں تو اس کے اثرات بھگتنا پڑیں گے۔ تو اثرات بھگتنے کا مطلب کیا؟ کہ اس پہ توہین عدالت بھی لگ سکتی ہے، اور اگر توہین عدالت لگے گی تو پھر اس کے اندر کون آئے گا؟ الیکشن کمیشن کے اندر سے بلی جو ہے وہ چڑھائی جائے گی، یا پھر پارلیمان کے کچھ لوگ بھی اس کے اندر آئیں گے کہ ان کی مشاورت بیچ میں لی گئی تھی، وزیر قانون اس کے اندر آئیں گے، اٹارنی جنرل اس کے اندر آئیں گے کہ ان کی مشاورت بھی اس ضمن کے اندر لی گئی تھی۔ کیا وہی آئیں گے یا کسی ایک کو بنایا جائے گا؟ اب یہ دیکھیے کہ آج جو ایک نئی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے، یہ ڈیولپمنٹ کس کس کا سر لے کے جاتی ہے، اور یہ ڈیولپمنٹ کس کو کتنی پریشانی کے اندر مبتلا کر دیتی ہے۔ لیکن یہ سارا سیاسی کھیل ہے، کیا اس میں عوام کا عنصر شامل ہے؟ اگر عوامی عنصر ہو تو پھر مزہ آئے نا۔ سیاسی کھیل میں اگر آپ کی شخصیاتی عنصر ہو تو ہمیں اس سے کیا سروکار۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔